अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टुडे विद हफीज़ खान के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान। नाज़रीन, आपने कभी गौर किया कि जो भी हुकूमत आती है वो एक नारा लेकर ज़रूर आती है कि हम थाना कल्चर बदल देंगे। ये थाना कल्चर है क्या और बदलता क्यों नहीं? हुकूमतें आती हैं चली जाती हैं, आती हैं चली जाती हैं, लेकिन थानों का कल्चर वही का वही है। यहाँ पर बहुत पढ़े लिखे SHOs भी लगाने की कोशिश की गई और फिर ASPs को भी जो PSP क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, एक ये भी चली थी बात कि उनको SHO लगाया जाए, और जिन इलाकों में DSP की बजाय जो प्रमोशन से आते हैं ASPs को लगाया जाए। तो फिर भी ये थाना कल्चर क्यों नहीं बदल पाया? कितनी पॉलिसियाँ बनी, रिफॉर्म्स की बात होती रही, कानून में बदलाव लाया गया, लेकिन थानों का कल्चर वही का वही, वही गालियाँ, वही सब कुछ, और उसी किस्म का रवैया, उसी किस्म का ट्रीटमेंट, उसी किस्म की तफ्तीश और उसी किस्म के तमाम पहलू। हम इसकी वजूहत पर बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने इस चैनल टुडे विद हफीज़ खान को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर किया करें अगर आपको अच्छा लगे तो। नाज़रीन, कल्चर क्या होता है? कल्चर एक इलाका, एक जगह, एक कौम और एक किसी सोसाइटी में बसने वाले लोगों का एक फेस होता है, चेहरा होता है। वो कैसा पहनते हैं, कैसा बोलते हैं, कैसा खाते पीते हैं, कैसे आपसे बिहेव करते हैं, उनका चाल चलन कैसा होता है, वो रिएक्ट कैसे करते हैं, एक्ट कैसे करते हैं। हमने थानों में जो लोग रखे होते हैं उन लोगों का अपना कल्चर क्या होता है, वो कहाँ से आते हैं। थानों का जो ज़्यादातर अमला होता है वो होता है कांस्टेबल्स पर मबनी। हमने कांस्टेबल्स की जो तालीमी काबिलियत है वो मिनिमम कर रखी है, मिनिमम। FA, पहले मैट्रिक, फिर FA, उससे मैट्रिक से पहले भी बहुत पुराने ज़मानों में इससे भी कम होती थी, और वो अंग्रेज़ों का वज़ा करदा एक मामला था कि थाने में किस किस्म के लोग आए। ठीक है, आप उन्हें लेकर आए, फिर जो उनका सिलेक्शन का प्रोसेस है वो बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि ह्यूमन राइट्स के, मैं समझता हूँ उनकी सरीहन खिलाफ वर्जी होती है। किस तरीके से उन्हें ट्रीट किया जाता है, दौड़ाया जाता है, गालियाँ दी जाती हैं, और फिर जब उनकी सिलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल होता है और वो आते हैं ट्रेनिंग के लिए, किसी अपने ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में सहाले में आएँ या किसी और जगह जाएँ, पूरे सूबे की बात नहीं कर रहा, पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, तो फिर वहाँ पर जो उनके साथ सलूक होता है, जब वो वहाँ पहुँचते हैं, रेलवे स्टेशन से या बसों से उतरते हैं, वहाँ से ले जाकर फिर उनका जिस तरीके से खाना पीना होता है वो हर कोई जानता है। बहुत सारी उसमें वीडियोस भी आ चुके हैं, वीलॉग्स भी आते रहते हैं कि अगर आप उन लोगों के साथ जो कम पढ़े लिखे हैं और वो मुआशरे के जो पहले ही एक महरूम तबका है उसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, और फिर आप उन्हें ताज़ीम तकरीम देने की बजाय, उनकी ग्रूमिंग करने की बजाय आप उन्हें गालियों से नवाजते हैं, आप उनके साथ बुरा सलूक करते हैं, तो आप उनके अंदर एक रिएक्शन की आग भरते चले जाते हैं, रद्द अमल की आग होती है वो। और जब यहाँ से ट्रेनिंग मुकम्मल करके वो एक अख्तियार के साथ, एक अथॉरिटी के साथ थाने में जाकर लगते हैं, तो फिर जिस तरीके से उनके साथ सलूक हो चुका होता है, या उनकी बचपन की महरूमियाँ, उनकी तबकाती महरूमियाँ, वो सारी की सारी मिलकर एक अफरीद का रूप धार लेती हैं, और फिर जो भी इंसान उसके हत्थे चढ़ता है उसके साथ किस किस्म का टॉर्चर किया जाता है, गैर इंसानी सलूक किया जाता है। और फिर इन्हीं लोगों में से कुछ लोग ऊपर चले जाते हैं, फिर एक इंडक्शन होती है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की स्टेज पर, जिसे ASI कहा जाता है। तो वो ASI, उसने आगे जाकर सब इंस्पेक्टर भी बनना है, इंस्पेक्टर भी बनना है, तो उसकी क्वालिफ़िकेशन भी पहले FA हुआ करती थी। तो उसके बाद ये होता है कि उसके साथ भी किस किस्म का रवैया रखा जाता है। इवन जो ये हमारी, मैं उसे डिस्ट्रिक्ट पुलिस कहूँगा, जो ज़िलाई पुलिस होती है, उसके साथ ट्रेनिंग सेंटर्स में क्या सलूक होता है, हर बार उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह की जाती है।
تو پھر اپنا اسے وتیرہ بنا لیتے ہیں، وہ لوگوں کی عزت نفس مجروح کر کے سکون حاصل کرتے ہیں۔ جب ہمارے ہاں کانسٹیبلز کی بھرتی کی جا رہی ہوتی ہے تو کیا کبھی ان کا نفسیاتی ایگزام بھی لیا گیا یا ان کا نفسیاتی مطالعہ بھی کیا گیا کہ جس قسم کا آپ آدمی پولیس میں بھرتی کر رہے ہیں اس کی جبلت کیا ہے، اس کی جو مینٹل اورینٹیشن وہ کیا ہے، وہ کس طریقے سے سوچتا ہے، کس طریقے سے دیکھتا ہے، آیا وہ پولیس میں نوکری کرنے کے لیے فٹ بھی ہے یا نہیں ہے؟ یہ سب سے اہم بات ہے، اسے اگنور کر دیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں تو صرف ان کی فزیکل فٹنس بھی اہم ہے، لیکن آج کے دور میں جو ان کی مینٹل فٹنس ہے وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ اگر آپ تھانوں میں بغیر دماغ کے لوگ بٹھائیں گے جو جسمانی طور پر تو بے شک قوی ہوں یا دیو ہیکل ہوں یا پہلوان نما ہوں، اور لیکن ذہنی طور پر ان کے ذہن سکڑے ہوئے ہوں اور وہ کچھ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم ہوں، یا ان کے اندر جو ایک انسانی حساسیت ہوتی ہے وہ ان کے اندر نہیں ہے، تو پھر آپ ان سے کیا توقع کر سکتے ہیں؟ کیا کبھی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر پولیس کو بھرتی کرتے وقت ان کا نفسیاتی امتحان لیا گیا کہ جس طریقے سے جو لوگ پولیس سروس میں جاتے ہیں سی ایس ایس کرنے کے بعد پی ایس پی کلاس میں جیسے ان کا نفسیاتی امتحان ہوتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ وہ کون کون لوگ کس کس سروس کے لیے فٹ ہیں؟ وہاں تو یہاں تک ہوتا ہے کہ ایک آدمی جو ٹاپ کر رہا ہے اور اس نے جو ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ ہے وہ آپٹ کیا ہوا ہے، اس کی پریفرنس میں ہے پہلے نمبر پر، لیکن اگر نفسیاتی ایگزامینیشن کے بعد سائیکولوجیکل ٹیسٹ کے بعد اس کی رپورٹ میں لکھ دیا جاتا ہے کہ از ناٹ فٹ فار ڈی ایم جی گروپ، تو اس کے چاہے جو بھی پوزیشن ہو، اس کی جو بھی پریفرنس ہو، اس کو وہ گروپ نہیں مل پاتا۔ تو یہ چیز ہم اپنے پولیس کلچر کو بدلنے کے لیے اپنے تھانوں میں لوور لیول پر جو ریکروٹمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے ہم کیوں نہیں کرتے؟ بدقسمتی سے جو لوگ پولیس کی ریفارمز پر بیٹھے ہوتے ہیں انہوں نے جو پولیس ہے لوور لیول کی یا ڈسٹرکٹ لیول کی پولیس ہے اس میں نہ تو سرو کیا ہوتا ہے، نہ انہوں نے اس کا حال دیکھا ہوتا ہے، نہ انہوں نے اس کے رویے دیکھے ہوتے ہیں۔ میں نے ایک عرصہ گزارا ہے ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں ضلعی عدلیہ میں، تقریباً 35 سال، تو وہاں پر رہتے ہوئے ایک جج کا واسطہ پولیس والوں سے روزانہ پڑتا ہے جب وہ کرمنل جسٹس سسٹم کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں یا وہ فوجداری مقدمات کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ضمانتوں سے لے کر اور قتل کے کیسوں کے فیصلوں تک، تو پولیس کے ہر درجے کے لوگ گواہ بھی بن کر آتے ہیں اور ویسے بھی پیش ہوتے ہیں، جواب دہی کے لیے بھی پیش ہوتے ہیں۔ تو پھر پتہ چلتا ہے کہ ان کے لیے کیا ضروری ہے اور کیا نہیں ہے۔ آج کل تعلیم خاصی عام ہو چکی ہے، آپ ایک چپراسی کے لیے بھی نا کوئی کسی پوسٹ کا اناؤنس کرتے ہیں، بے روزگاری ہے اور ہمارے یہاں جنرل ایجوکیشن ہے، اسپیشل ایجوکیشن ہوتی نہیں ہے، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک چپراسی کی پوسٹ کے لیے بھی ہزاروں ایم اے پاس لوگ آ جاتے ہیں چپراسی کی پوسٹ کے لیے۔ تو یہ کیوں نہیں کیا جاتا کہ جو اوپر کی بھرتی ہیں اسسٹنٹ سب انسپیکٹر لیول کی یا انسپیکٹر لیول کی ڈائریکٹ، تو ان کی بجائے آپ پولیس میں کانسٹیبل بھرتی کریں جن کی تعلیمی جو قابلیت ہے وہ گریجویشن یا کم از کم ماسٹر ڈگری ہو، وہ ادھر آئیں، آپ ان کی ٹریننگ کریں، ان کو انسان بنا کر، انہیں انسان سمجھ کر ان کی ٹریننگ کریں، ان کا نفسیاتی امتحان لیں کہ کون کس چیز کے لیے فٹ ہے۔ پہلے نمبر پر کیا وہ پولیس کے لیے فٹ ہے؟ اگر وہ پولیس کے لیے فٹ ہے تو کیا وہ اچھا انویسٹیگیٹنگ آفیسر بن سکتا ہے، تفتیشی افسر بن سکتا ہے، یا وہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے اچھا ثابت ہو سکتا ہے، یا وہ کسی اور کام کے لیے اس نے کسی کی ٹو لگانی ہے، کوئی خبر لے کر آنی ہے، کوئی رپورٹ دینی ہے، اس کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی پولیس کے لیے فٹ ہو لیکن ان تمام چیزوں کے لیے فٹ نہ وہ لکھنے پڑھنے کے لیے فٹ ہو۔ ہمارے ہاں تو محرر لگاتے وقت جس نے ایف آئی آر لکھنی ہوتی ہے تھانے میں، یہ نہیں دیکھا جاتا کہ اس کی قابلیت کیا، اس کی صلاحیت کیا ہے، کیا وہ ایف آئی آر لکھنے کے قابل بھی ہے یا نہیں ہے۔ جس نے دو چار فکرے رٹے رٹائے کہیں سے یاد کر لیے کسی پرانے پولیس محرر سے، تو وہ محرر لگ جاتا ہے۔ وہی لوگ پھر ہر سال
जितनी पोस्टें ऊपर खाली हों उनका इस तरीके से उनमें भर्ती की जाए कि वो लोग जो पहले आ चुके हैं कांस्टेबल, उन्हें मौका दिया जाए कि वो ऊपर जाएं और फिर वो एएसआई भी बने, फिर वो सब इंस्पेक्टर बने, फिर इंस्पेक्टर बने, फिर डीएसपी बने। फिर देखिए कि पुलिस का कल्चर कैसे बदलता है। फिर मैं कहता हूँ कल्चर ज़ुबान से होता है, रवैयों से होता है। आप जिस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं उसको रिप्रेजेंट करता है, जिस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं उसको रिप्रेजेंट करता है। आपकी महरूमियों का आकाश होता है, आपकी तमानियत का आकाश होता है। तो इन सारी चीज़ों को मुज्तमे करेंगे तो फिर थाना कल्चर बदलेगा। नारे लगाने से और ठंडे कमरों में बैठकर चाय पीने से और गप्पे लगाने से और ये कर देने से, कमेटियां बना देने से कभी ये पुलिस कल्चर नहीं बदलने वाला। आप लोगों को रोबोट बनाकर या वैशी बनाकर उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह करके कैसे तवक्को रखते हैं कि वो लोगों की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल करेंगे, वो उन्हें गालियाँ नहीं देंगे, वो उन पर टार्चर नहीं करेंगे। तो इस किस्म की रिफॉर्म्स हमारे हर डिपार्टमेंट में ज़रूरी है। अभी तक जो हमारे डिपार्टमेंट्स का सेटअप है ये अंग्रेज़ों का दिया हुआ है, जो एक इस्तेमार की नुमाइंदगी करते थे और यहाँ पर उन्होंने हमारे इलाके को कॉलोनी बनाया हुआ था। हम उनकी रैयत थे। तो फिर रैयत को कंट्रोल करने के लिए ये होता है कि कदम कदम पर उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह की जाती है ताकि वो थले लगे रहें, नीचे लगे रहें, आपके वो सर ना उठा सकें, उनके सर कुचल दिए जाएं। तो 75 साल होने वाले हैं पाकिस्तान को बने हुए। अब रिफॉर्म्स की ज़रूरत है और रिफॉर्म्स वही कर सकता है जिसने इस कल्चर को देखा हो, जिसने इनको स्टडी किया हो, जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस में रहा हो। उसकी काबिलियत सिर्फ गालियां देना या गालियां सुनना ना रही हो। तो नाज़रीन, ये था हमारा आज का वीलॉग। ये कैसा लगा आपको? इसे अगर अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारे आने वाले वीलॉग खुद ब खुद आप तक पहुंचते रहें। आप इजाज़त दीजिए मोहम्मद हफीज़ खान को। फ़ी अमानिल्लाह।